या अय्युहल्लज़ीन आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ ईमान वालो, तुम पर अल्लाह ताला ने रोज़े फ़र्ज़ किए हैं जैसे तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे। क्यों फ़र्ज़ किए हैं? मकसद एक ही है, लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, परहेज़गार बन जाओ, तक़वा वाले बन जाओ। तक़वा क्या है? आसान अल्फाज में बहुत कम वक्त में जामे अंदाज में आपको समझा दिया गया। फ़राइज़ की अदायगी और गुनाहों से बचना, इसको कहते हैं तक़वा। और रमज़ान का बिलउला मकसद यही है, फ़राइज़ की अदायगी और गुनाहों से बचना। बात बड़ी आसान है, दिखने में है आसान नहीं। शयातीन की कई इक़साम होती हैं। बाज़ शयातीन बंद किए जाते हैं, लेकिन बाज़ के नज़दीक बाज़ शयातीन बंद नहीं होते। जैसे मिसाल के तौर पर अगर हम कुरान मजीद का मौक़िफ़ देखें तो समझ में आता है इबलीस बंद नहीं हो सकता, क्योंकि उसने अल्लाह ताला से क़यामत तक की मोहलत मांगी हुई है। ठीक, छोटे छोटे शैतान बंद हो जाते हैं। और बाज़ के नज़दीक सिर्फ वो बंद हो जाता है, बाकी सारे छोटे शैतान खुले रहते हैं। और अगर वो सारे भी बंद हो जाएं तो जाने से पहले अपना काम वो कर ही जाते हैं। हम इतनी प्लानिंग नहीं करते, लेकिन वो मेहनत करते हैं। मकसद था तक़वा। अब ज़ाहिर सी बात है, रमज़ान में किसी को ज़िना की दावत देना तो मुश्किल है ना, शराब का कहना नामुमकिन है, जुए की बात तो आप करें ही ना। अब वार थोड़ा अलग होगा, वो क्या कि जो मकसद था उससे हटा लिया जाए। मकसद क्या था? तक़वा। बड़ी आसान बात है, फ़राइज़ की अदायगी और गुनाहों से बचना। एक बात याद रखिएगा, फ़राइज़ हमेशा नवाफिल पर मुक़द्दम होते हैं। फ़राइज़ हमेशा नवाफिल पर मुक़द्दम होते हैं, ये उसूल है हमारे दीन का। सवाल पहला फ़राइज़ का, नवाफिल का बाद में। मसलन जिसके ज़िम्मा कर्ज़ है वो रमज़ान में जितनी मर्ज़ी इफ्तारी करवा ले, लेकिन कर्ज़ का सवाल तो होगा। बात समझने की, हम समझते हैं कि रमज़ान आया, चलो हम आगे बढ़कर नेकियां करें, नेकियों में सबकत करें, करनी भी चाहिए, लेकिन असल मकसद नहीं पाते कि फ़राइज़ हमेशा नवाफिल पर मुक़द्दम होते हैं। उसकी मिसाल ये है, मैं नवाफिल के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, रमज़ान में हमें कसरत से नेकियां करनी चाहिए, लेकिन जब हम ये देखते हैं ना कि फ़राइज़ ख़राब हो रहे हैं तो फिर समझ आती है कि लोग अपना मकसद भूल चुके हैं। एक बंदा रात को क़याम कर लेता है या तरावी का अहतमाम कर लेता है, सारी रात जागता है और फजर उसकी क़ज़ा हो जाती है, तो ये तक़वा नहीं है, ये समझाना चाह रही है। अक्सर हमने ऐसा देखा ना। आप ज़रूर अहतमाम कीजिए क़यामुल लैल का, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि दिन भर की नमाज़ें आपकी ख़राब हो। ऐसा होता है ना, फजर वैसे ख़राब हो गई, नींद का गलबा था, अच्छी ना पड़ी गई, रह गई। ज़ोहर के वक्त नींद आ गई, या फिर ज़ोहर पढ़ के लेटे तो असर चली गई, या फिर असर पड़ी और इफ्तार में इस कदर मसरूफ़ हो गए कि मगरिब रह गई। बात को समझिएगा, आप घरों को जाते हैं, मुझे नहीं पता आप क्या करते हैं क्या नहीं, लेकिन फ़राइज़ हमेशा नवाफिल पर मुक़द्दम होते हैं, ये तक़वा होता है। हम समझते हैं चलो नवाफिल कर लेंगे, फ़र्दों की खैर ही है। पहला सवाल फ़राइज़ का। लिहाजा जितने अय्याम गुज़र गए हैं, सबसे पहले ज़रा ये मुहासबा कीजिए, आपकी 5 वक़्त की नमाज की अभी सूरत हाल क्या है। क्या वो लंबी है? लंबा क़याम कर रहे हैं, लंबे रुकू, लंबे सजदे, सुन्नतों की पाबंदी कर रहे हैं, साथ में अव्वल वक्त पर अदा कर रहे हैं, कोई नमाज क़ज़ा नहीं हो रही, टाइम से नहीं हट रही। सबसे पहले ये देखना है। नवाफिल की बारी बाद में, जो जो रमज़ान गुज़रता है पता नहीं हम कहाँ चल पड़ते हैं, नमाज़ों के वक्त पे सो जाते हैं, जब टाइम नहीं होता तो नमाज शुरू कर लेते हैं। फ़राइज़ हमेशा नवाफिल पर
مقدم ہوتے ہیں۔ ایسا نہ ہو کہ آپ نے رات ساری تو جاگ لیا، بہت کچھ پڑھ لیا، لیکن فجر میں آپ کو ہوش نہ آئے، یا پھر آپ مصلی پر کھڑے ہیں اور آپ کو یہ معلوم نہیں کہ آپ کیا پڑھیں۔ فرائض ہمیشہ نوافل پر مقدم ہوتے ہیں۔ بالکل ایسے ایک بندہ روزہ رکھے کہ میں نیکی کر رہا ہوں لیکن نماز کوئی نہ پڑھے، وہ نقصان کر رہا ہے، تقویٰ حاصل نہیں ہوتا۔ اسی طرح کوئی بندہ کہتا ہے جی میں نے کام بہت کرنا ہے، میں سحری کروا دوں، میں افطاری کروا دوں، میرا کام بہت زیادہ ہے، وہ روزہ ہی نہیں رکھتا، شرعی عذر کے بغیر روزے کو چھوڑتا ہے۔ فرائض ہمیشہ نوافل پر مقدم ہوتے ہیں۔ پہلا سوال فرضوں کا، سب سے پہلے اپنے فرائض پر توجہ دیجیے۔ جتنے ایام گزر گئے ہیں، آپ کی نمازیں، آپ کے روزے اس وقت کیسے ہیں؟ وہ خراب تو نہیں ہو رہے؟ وہ کیسے جا رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، جس پر قرض واجب ہے وہ کچھ بھی کر لے، قرض واجب ہی رہے گا۔ درست طریقہ کیا ہے؟ سب سے پہلے فرائض کی طرف توجہ کیجیے، وہ بہترین ہوں۔ ایسے لوگوں کی کثرت ہوتی ہے معاشرے کے اندر جو زکوٰۃ نہیں دیتے لیکن خدمت خلق کر لیتے ہیں۔ زکوٰۃ کیا ہے؟ زکوٰۃ کیا ہے؟ فرض ہے۔ تو پہلے فرائض کو بجا لانا ہے۔ جو زکوٰۃ ادا نہ کرے اور انفاق کرے، پتہ چلتا ہے وہ اللہ کا قرب نہیں چاہتا، یقیناً وہ کوئی فیشن ہی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے فرائض کی طرف توجہ دینی ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ نوافل نہ پڑھیں، میں یہ کہتی ہوں فرائض کو خراب نہ کیجیے اگر رمضان میں۔ بعض دفعہ لوگوں کے اندر حب پائی جاتی ہے اعتکاف کی بہت زیادہ، میں اس کے بھی کوئی خلاف نہیں ہوں۔ اعتکاف کرنا ہے نا، آپ مسنون کرنا چاہتے ہیں، وہ تو مساجد میں ہوتا ہے۔ نہیں بھئی ہمارا دل کرتا ہے، ہمارا دل کرتا ہے، بھئی دل کیا ہوتا ہے؟ فرض تو نہیں ہے آپ پہ، لازم تو نہیں ہے آپ پہ۔ مسنون کرنا ہے مساجد میں بیٹھیے، اور اگر نہیں بیٹھ سکتے تو نہ بیٹھیے۔ تو رمضان کا مقصد کیا ہے؟ فرائض کی ادائیگی اور گناہوں سے بچنا، دوسرا کام ہے ہر طرح کا گناہ بند کر دینا۔ ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی؟ نماز کی فکر، روزے کی فکر، زکوٰۃ کی فکر۔ روزے نہیں رکھ سکے، کوئی مسئلہ ہے، فدیے کی فکر، جو چیز لازم ہے سب سے پہلے اس کی فکر کیجیے۔ پھر رمضان قرآن کا مہینہ ہے، قرآن کو آپ نے کتنا وقت دیا یہ دیکھ لیجیے۔ تسبیحات ضرور کیجیے، کیوں نہیں، اللہ کا ذکر کرنا چاہیے، لیکن رمضان قرآن کا مہینہ ہے۔ بعض دفعہ ہم کہتے ہیں ہم نے اتنی تسبیحات کر لی لیکن قرآن کو وقت نہیں دیا۔ وہ تلاوت آپ کیسی کرتے ہیں، کس وقت کرتے ہیں، کتنی کرتے ہیں؟ اسی طرح اعتکاف بھی ایک نفلی عبادت ہے، اس کے لیے ایسا رویہ اختیار نہ کیا جائے کہ ساری رات بندہ جاگ رہا ہے اور نمازوں کے وقت میں وہ سو رہا ہے۔ رمضان کا اصل مقصد کیا ہے؟ فرائض کی ادائیگی اور گناہوں سے بچنا۔ جیسے جیسے ایام گزرتے ہیں نا، ہم اپنے ٹریک سے ہٹ جاتے ہیں، ہٹنا نہیں ہے۔ سب سے پہلے لسٹ بنانی ہے فرائض کی، وہ کیسے جا رہے ہیں اس میں، پھر اس کے بعد نوافل ہے۔ مسنون اذکار ہیں آپ کے فجر اور عصر کے بعد، جاگنے اور سونے کے، کسی ایک دن بھی کیا آپ نے چھوڑے ہیں؟ یہ سوچیے، اگر ایک بھی دن چھوڑ دیے ہیں تو پھر آپ کیا کر رہے ہیں، کون سا ذکر کر رہے ہیں؟ پھر مسنون اذکار سب سے پہلے، باقی ذکر بعد میں۔ تو لسٹ بنائیے سب سے پہلے فرائض کی، جو چیزیں آپ پہ لازم ہیں۔ رات آپ سو رہے ہیں، سورہ ملک، سورہ سجدہ پڑھ رہے ہیں یا نہیں؟ صبح اٹھتے ہیں اذکار کرتے ہیں، فجر کے بعد اذکار کرتے ہیں، ہر فرض نماز کے بعد فرض نماز کے اذکار کر رہے ہیں۔ ذرا غور کیجئے، جو چیزیں فرائض کی طرف لے کے جاتی ہیں سب سے پہلے ان پہ اپنی توجہ برقرار رکھیے۔ تو جو آگے ہم چلتے ہیں نا، تو نوافل کی کثرت کرتے کرتے بعض دفعہ ہم اپنے فرائض کو چھوڑ جاتے ہیں۔ فرائض اختیار کیجئے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نوافل کی بھی توفیق عطا فرمائے گا۔ ٹھیک ہے۔